बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान। DGISPR की मुलाकात हुई है सहाफ़ियों के साथ, कुछ जो सोशल मीडिया के इन्फ्लुएंसर हैं उनके साथ, और ये मुलाकात खुफिया रखी गई। यानी सहाफ़ियों को ये कहा गया कि आपने जाकर बताना नहीं है कि आपकी मुलाकात DGISPR से हुई। रावलपिंडी में ये मुलाकात हुई और यहाँ पे जो चीज़ें डिस्कस हुई, अब आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें बाहर आ रही हैं। कुछ चीज़ें फर्दर बाहर आ जाएंगी तो वो भी मैं आपको बता दूंगा। DGISPR हज करने गए थे, कुछ हमारे सहाफ़ी दोस्त हैं वो तो हज की मुबारकबादें देते रहे वहाँ पे, लेकिन जो असल में खबर है वो दो चीज़ों के हवाले से ज़्यादा अभी तक बाहर आई। नंबर एक, कश्मीर पे फोकस था उनका और अफगानिस्तान के ऊपर उनका फोकस था, ज़्यादा इन चीज़ों के ऊपर वो बात कर रहे थे। तो कश्मीर और अफगानिस्तान में इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट के लिए चैलेंजेस हैं। कश्मीर में चैलेंज ये है, देखें गिलगित बल्तिस्तान में तो उन्होंने अपनी हुकूमत बना ली है और मैंने आपसे कहा था कि वो मैदान से पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को बाहर करेंगे और कुछ भी करेंगे। जैसे बलूचिस्तान में पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को कभी भी ये सूट नहीं करता कि कोई ऐसी हुकूमत हो जो अवाम ने बनाई हो। इसी तरह गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर भी उनकी रेड लाइन, वो वहां पे भी बहुत हसास मामलात हैं। वहां पे किसी और की हुकूमत कभी भी बर्दाश्त नहीं करते। वैसे तो पाकिस्तान में किसी की हुकूमत बर्दाश्त नहीं करते, उनके बड़े मफादात हैं, लेकिन इन जगहों पे खास तौर पे वो अपना कंट्रोल रखना चाहते हैं। यहाँ जितने भी खूबसूरत इलाके हैं वहां पे आप देखें बड़े शानदार मेस बने हुए हैं, बहुत जबरदस्त जो सबसे खूबसूरत एरियाज हैं, बड़े बड़े किले हैं, बहुत खूबसूरत एरियाज हैं, वो फौज के कंट्रोल में है इन एरियाज में। और खूबसूरत तरीन इलाके, बड़े अच्छे मैसेज, बहुत जबरदस्त रिक्रिएशनल साइट्स, वो पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के कंट्रोल में। गरीब आदमी या गरीब फौजी का वहाँ पे कोई लेना देना नहीं है। अफसरान और उनकी फैमिली जो है वो काफ़ी इंटरटेन होती हैं। मैं माजी में ये सारी चीज़ें खुद हम देखते रहे हैं, क्योंकि जब सहाफ़ियों को ले जाया जाता था वॉर जोन्स के अंदर या ऐसे एरियाज में जहाँ पे बॉर्डर है या लड़ाई है, तो वहाँ पे हमें इन जगहों को देखने का भी मौका जाते हुए मिलता था, आते हुए भी मिलता था। तो मैं आपको ये कह सकता हूँ, और जो लोग फौज से रिटायर हुए और जिनके फौज के साथ अच्छे ताल्लुकात नहीं रहे, वो फिर बताते भी है कि किस तरीके से जो कौम का बजट है वो कहाँ कहाँ पे भी लग जाता है। यानी हमें तो सिर्फ ये लगता है ना कि सिर्फ गोली बारूद और बंदूकें खरीदी जाती है, लेकिन और बहुत सारी चीजें भी हैं, जैसे हर इदारे में होती हैं वैसे फौज में भी हैं। कोई पाकिस्तान से बाहर तो ये इदारा नहीं है, जैसे पाकिस्तान के बाकी इदारे हैं वैसे भी फौज भी एक इदारा है, कुछ ज्यादा फर्क नहीं है इनका। तो नाज़रीन, DGISPR ने कश्मीर के बारे में ये कहा कि रियासत जो है वो भी माँ बनकर प्यार से और मोहब्बत से डील कर रही है। फिर उन्होंने ये दावा किया कि जैसे बलूचिस्तान के अंदर एक बलोच यकजहती कमेटी थी, उसके बारे में एक प्रोपेगेंडा आपको याद है किया गया था कि ये दहशतगर्द हैं सारे, और फिर मीडिया का एक बहुत बड़ा हिस्सा उनके पीछे पड़ गया था। और फिर आप देखें मारम बलोच हों या बाकी लोग हों, बगैर सबूतों के उनको जेलों में डाला हुआ है। उनके ऊपर कोई केसेस नहीं है, कुछ साबित नहीं कर सके आज तक, लेकिन कई कई महीनों से वो लोग जेलों में बंद हैं। ऐसे ही ईमान मजारी और हादी अली चट्टा जो उनके लिए बेचारे आवाज उठाते थे, उन दोनों को भी लंबी सजाएं देके जेलों में बंद कर दिया गया है, सिर्फ एक ट्वीट करने के जुर्म पर। देखिए, जिस अदालत ने ईमान मजारी और हादी अली चट्टा को सजा दी एक ट्वीट के ऊपर, उसी अदालत में एक जज के बेटे ने दो खवातीन को सड़क पे कुचल के मार दिया, बगैर लाइसेंस के, बगैर कानूनी गाड़ी वो चला रहा था और उसने कुचल के दो खवातीन को मार दिया और वो एक दिन भी जेल नहीं गया, थाने से ही छुड़ा के उसे घर ले गए। तो ये तो इंसाफ है पाकिस्तान में, और ये सूरत हाल है इंसाफ की। बहरहाल अब फोकस जो है वो कश्मीर के ऊपर, अफगानिस्तान के ऊपर। अफगानिस्तान के बारे में उन्होंने काफी बातें की, बलूचिस्तान के बारे में उन्होंने कहा जनाब कि बलूचिस्तान में देखें ये जो बलोच यकजहती कमेटी थी, फिर ये इनके कैसे पोल खुल गए, इनकी चीजें सामने आ गई। हालांकि जो चीजें सामने आई आज तक हमारे सामने तो नहीं रखी गई, किसी जगह पे किसी फोरम पे साबित नहीं किया जा सका कि मारंग बलोच या उनके साथ जो एहतजाज करने वाले लोग हैं, जो पाकिस्तान के आइन के मुताबिक पुरअमन एहतजाज करके अपना हक मांगते हैं, उनके हवाले से किसी जगह पे भी किसी किस्म का कोई सबूत अभी ना पेश किया गया, ना साबित किया गया। किसी फोरम पे उनको गलत साबित नहीं किया जा सका, और यही वजह है कि बगैर किसी अदालती फैसले के बंदोबस्त करके सिस्टम ने उन्हें जेलों के अंदर बंद रखा हुआ है, और कोई कानूनी वजह नहीं है। जैसे इमरान खान को बंद करने की कोई कानूनी वजह नहीं है। कश्मीर के बारे में उन्होंने कहा जी कि रियासत अभी मां बनकर कोशिश कर रही है पुरअमन तरीके से मामला हल करने के लिए, लेकिन फिर बाप बन जाती है रियासत बाद में और वो हमला भी कर देती। तो हार्ड स्टेट का एक कॉन्सेप्ट है। देखिए, अभी मां बन के ये काम कर रहे हैं तो इतनी गोलियां रोजाना चल जाती हैं, दर्जनों लोग अब तक गोलियां उन्हें लग चुकी हैं, बहुत सारे लोग जख्मी हुए हैं, काफी लोग शहीद हो गए हैं। रोजाना की बुनियाद पे कश्मीरी अपने जनाजे उठाते हैं, कभी एक, कभी दो, कभी तीन। रावला कोट में, कोटली में कैसे खून रेजी हुई है, कैसे क्रैकडाउन हुआ, किस तरह टॉर्चर किया गया लोगों के ऊपर, लोगों को उकसाने की कोशिश की जा रही है। अगर आप प्लस माइनस करें तो क्या रियासत मां वाला रोल प्ले कर रही है? तो जवाब यह है कि वो नहीं कर रही। और दूसरा ये कि DGISPR आजाद कश्मीर के मामलात में ये मुदाखलत कैसे कर सकते? पाकिस्तान का ये मुकदमा है कि आजाद कश्मीर एक आजाद मुल्क है। पाकिस्तान का ये मुकदमा है कि वहां की सुप्रीम कोर्ट, वहां की जो चाहे वो अदलिया है, चाहे सियासी जमातें हैं, चाहे वहां की पार्लिमान है, वो सारे अलग हैं।
اور پاکستان کا ان کے ساتھ کوئی تعلق ایسا سچ نہیں ہے، سوائے اس کے کہ پاکستان ان کے حق خود ارادیت کو تسلیم کرتا ہے اور سپورٹ کرتا ہے۔ لیکن یہاں ڈی جی آئی ایس پی آر کہہ رہے ہیں کہ ریاست تو آزاد کشمیر کی ہے نا، تو وہ آزاد کشمیر کی ریاست بات کرے گی، ان کے بہاف کے اوپر ڈی جی آئی ایس پی آر تو بات نہیں کر سکتے۔ لیکن آپ کو پتا ہے پاکستان میں جس کی طاقت ہے اس کی بھینس ہے، جس کی لاٹھی اس کی بھینس، اور طاقت کے بلبوتے کے اوپر فیصلے ہوتے ہیں تو پھر جو مرضی کری جائے، جو مرضی کہی جائے۔ بہرحال وہ یہ کہتے ہیں جناب ان کو ثبوت مل گئے ہیں، لیکن ابھی تک کسی ایک سورس نے بھی مجھے یہ نہیں بتایا کہ انہیں کوئی ثبوت دکھائے ہوں ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہ یہ لوگ غدار ہو چکے یا یہ لوگ بھارت کے ساتھ مل گئے یا یہ لوگ دشمن کے ایجنڈے کے اوپر چل رہے ہیں اور دشمن سے پیسہ لے رہے ہیں۔ ایسا کچھ بھی ثابت نہیں کیا جا سکا، میرا نہیں خیال کہ ثابت کر سکیں گے، کیونکہ کشمیری جو مانگ رہے ہیں وہ ان کا حق ہے، اور میری اطلاع کے مطابق اس وقت بیک ڈور چینل رابطے بھی ہو رہے ہیں۔ جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے لوگ جن کے سروں کے اوپر انعام رکھ دیے گئے وہ تو براہ راست ان مذاکرات کے اندر یا بیک ڈور چینلز رابطوں کے اندر شامل نہیں ہیں، لیکن ان کے ساتھ کچھ لوگ رابطوں میں ہیں جو علماء کرام ہیں، اور وہ لوگ پھر رابطے کر رہے ہیں حکومت کے ساتھ، اور کوشش کی جا رہی ہے کہ آزاد کشمیر کے معاملات کو افہام و تفہیم سے حل کیا جا سکے۔ باقی معاملات تو حل ہو جاتے ہیں، لیکن 12 مہاجر نشستوں کا معاملہ بار بار آ کر پھنس جاتا ہے۔ اب یہاں پہ جو ایک مطالبہ کیا جا رہا ہے وہ یہ کہ آپ 12 نشستیں رکھنا چاہتے ہیں آپ رکھیں، لیکن آپ انہیں حکومت بنانے اور گرانے کا اختیار نہ دیں، یعنی جب آزاد کشمیر کا وزیر اعظم چنا جائے تو یہ 12 نشستوں کا کوئی رول نہیں ہونا چاہیے، اور جب مخصوص نشستیں بانٹی جائیں تو ان میں بھی ان 12 نشستوں کا کوئی رول نہیں ہونا چاہیے، اور جب کوئی حکومت آزاد کشمیر میں گرائی جائے تو اس وقت بھی ان 12 نشستوں کا کوئی رول نہیں ہونا چاہیے۔ باقی آپ انہیں رکھنا چاہتے ہیں آپ انہیں رکھیں، آپ ان سے آواز اٹھانا چاہتے ہیں آواز اٹھائیں، سمبولک ان کو حیثیت دینا چاہتے ہیں، ان سے زور لگوانا چاہتے ہیں، آپ سارا کچھ کریں، عالمی سطح پہ ان کے دورے کروائیں، جو مرضی کریں، لیکن آپ آزاد کشمیر کی حکومت کو بنانے میں، اس کو گرانے میں، اس کے معاملات کو چلانے میں آپ ان کو شامل نہ کریں۔ تو یہ ان کی جانب سے ایک مطالبہ ہے۔ بھارت مذاکرات ہو رہے ہیں، دیکھیں اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے۔ 28ویں آئینی ترمیم پہ اسٹیبلشمنٹ کو یہ لگتا ہے کہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی مل کر کھیل رہے ہیں اور وہ 28ویں آئینی ترمیم اب شاید نہیں ہونے دیں گے، لیکن پیپلز پارٹی کو جس طریقے سے اور نون لیگ کو بلیک میل کر دیا گیا گلگت بلتستان میں، اسٹیبلشمنٹ نے 4 آزاد امیدوار اٹھا کے آئی پی پیز کی جھولی میں ڈال دی۔ آئی پی پی ایک پولیٹیکل پارٹی بھی ہے نا، ایک تو وہ آئی پی پی ہے جنہوں نے پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا نا، تو ایک استحکام پاکستان پارٹی بھی ہے آئی پی پی۔ یہ آئی پی پی جو ہے اسٹیبلشمنٹ کو بہت پیارے ہیں، چاہے وہ آئی پی پی عوام کی جیبوں پہ ڈاکہ ڈالنے والے آئی پی پیز ہوں جنہیں اسٹیبلشمنٹ نے اور سیاسی جماعتوں نے مل کر لگایا، اور ان کے ذریعے سے قوم سے اتنا پیسہ چھینا جاتا ہے کہ جو شخص بھی 1 یونٹ بجلی استعمال کرتا ہے وفاقی وزیر پانی اور بجلی کے مطابق وہ 4 یونٹ بجلی کے پیسے دیتا ہے۔ مجھے پہلے لگتا تھا کہ یہ 1 اور 3 کا ریشو ہے کہ اگر آپ 1 یونٹ بجلی استعمال کرتے ہیں تو آپ 3 یونٹ بجلی کا پیسہ دیتے ہیں، نہیں، لیکن پانی اور بجلی کے وفاقی وزیر نے کہا نہیں، آپ اگر 25 روپے کی بجلی استعمال کرتے ہیں تو آپ 100 روپیہ بل دیتے ہیں، یعنی جو 75 روپے ہیں وہ آپ آئی پی پیز کی جیب میں ڈالتے ہیں جس کی انہوں نے بجلی نہیں بنائی ہوئی ہوتی۔ تو یہ آئی پی پیز اسٹیبلشمنٹ کو بہت پسند ہے، اسی لیے انہوں نے ایک پولیٹیکل پارٹی کا نام بھی آئی پی پی رکھ دیا، استحکام پاکستان پارٹی۔ یہ پارٹی گلگت بلتستان میں ایک بھی سیٹ نہیں جیتی، لیکن اس پارٹی کو 4 آزاد امیدوار تحفے میں دے دیے گئے۔ وجہ یہ ہے کہ 4 آزاد امیدوار ملنے کے بعد نا سچویشن بڑی مزیدار بن گئی۔ ابھی کچھ نشستیں ہیں 2-3 جن کے اوپر کنفیوژن ہے، وہ فیصلہ آ جائے گا۔ اس میں 9 سیٹیں بتائی جا رہی ہیں پیپلز پارٹی کی، 8 پی ایم ایل این کو دی گئی ہیں، اب 4 یہ جو ہیں اگر آئی پی پیز کو مل گئی تو آئی پی پی ان دونوں میں سے جس کے ساتھ جائے گی وہ حکومت بنا لے گا۔ کیسا زبردست کام ہو گیا، آئی پی پی ان دونوں میں سے جس کے ساتھ جائے گی وہ حکومت بنا لے گا، اور آئی پی پی کس کی جماعت ہے آپ جانتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کی جماعت ہے۔ تو اسٹیبلشمنٹ نے سارا کا سارا کھیل اپنے ہاتھ میں رکھ لیا ہے۔ اب فیصل واڈا جو ہے وہ لانچ ہو جاتے ہیں جیسے یہ پتا چلتا ہے کہ 28ویں آئینی ترمیم میں کوئی گیم ہو رہی ہے، اور ترمیم کے اوپر کام تو تقریباً ہو چکا ہے، اب تو ترمیم صرف پاس کروانی ہے۔ تو فیصل واڈا آتے ہیں سیاستدانوں کو اور سیاسی جماعتوں کو ان کی اوقات یاد دلانے کے لیے۔ وہ آئے، آ کر انہوں نے پہلے تو یہ بتایا کہ جناب پاکستان میں حکمران بننے کے لیے، کیونکہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے اعلی کار ہیں فیصل واڈا، اور اس وقت وہ ان کا قیمتی سامان اٹھا کر پیچھے پیچھے چلتے ہیں جرنیلوں کے، تو فیصل واڈا بہتر جانتے ہیں کہ کون سی ایسی خصوصیات ہیں جو کسی شخص میں ہوں تو وہ حکمران بن سکتا ہے۔ فیصل واڈا نے بتایا کہ اسٹیبلشمنٹ کو کس طرح کے لوگ پسند ہیں، اور انہوں نے کہا حکومت میں آنے کے لیے آپ کو نکما، اشتہاری، مفرور، بیمار، قاتل اور زانی ہونا چاہیے۔ یہ فیصل واڈا صاحب نے فرمایا کہ یہ والی خصوصیات اگر آپ کے اندر ہیں تو آپ حکومت میں آ سکتے ہیں، یعنی اسٹیبلشمنٹ کو اس قسم کے لوگ پسند ہیں، ان کو وہ حکومت میں لے کر آتے ہیں۔ یہ اسٹیبلشمنٹ کا فارمولا انہوں نے بتا دیا ہے۔ دیکھیں سیاستدانوں کو گندا کرنے کا سلسلہ ہمیشہ سے جاری، یہ جرنیل آف دی ریکارڈ ملاقاتیں کرتے ہیں صحافیوں کے ساتھ تو ایک ہی بات کرتے ہیں، سیاستدان بہت گندے ہیں، سیاستدانوں نے کرپشن کی ہے، سیاستدان 2 نمبری کرتے ہیں، سیاستدان ملک کو کھا رہے ہیں، سیاستدان ملک کو تباہ کر رہے ہیں۔ فوجی بہت اچھے ہیں،
ہیں فوج نے بڑا کمال کام کیا ہے, فوج ملک کو نہیں کھا رہی ہے, فوج ملک کے لیے دن رات سوچتی ہے, دن رات کوشش کرتی ہے, ہم تو قربانیاں دیتے ہیں. تو ہمیشہ جو پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ یہ مائنڈ سیٹ بناتی ہے پاکستان میں کہ سیاستدان بہت گندے ہیں. لیکن یاد رکھیے گا, پاکستان ایک سیاستدان نے بنایا تھا, پاکستان کو آئین ایک سیاستدان نے دیا. پاکستان نے آج تک جتنی ترقی کی اس میں زیادہ حصہ سیاستدانوں کا ہے. پاکستان کا دماغ سیاستدان ہے, ملٹری اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے. ملٹری اسٹیبلشمنٹ جب آتی ہے وقتی طور پہ پاکستان کو چھوٹا موٹا کوئی فائدہ ہو بھی جائے تو لانگ رن میں پاکستان کو نقصان ہوتا ہے. ایوب خان نے جس طرح کی سیاست کی طرح ڈالی, اس نے پاکستان کی سیاست کو تباہ کر دیا. بعد میں پاکستان دو ٹکڑے ہو گیا. یحییٰ خان نے پاکستان کو دو ٹکڑے کرنے میں آخری ہتھوڑا چلایا. ضیاء الحق آیا اور اس نے وقتی طور پہ فائدہ اٹھایا. امریکہ سے تعلقات, دنیا بھر اس کو آنکھوں کا تارا بنا کر پھرتی تھی. ضیاء الحق یہاں پہ ڈکٹیٹر تھا, اس نے افغانستان کے اندر ایک جہاد کروایا اور ضیاء الحق تو چلا گیا لیکن پیچھے کیا چھوڑ گیا, منشیات اور کلاشنکوف, اور پاکستان میں کتنا خون بہ گیا. دہشت گردی ضیاء الحق نے انٹروڈیوس کروائی تھی پاکستان کے اندر. پھر پرویز مشرف آتا ہے, وہ امریکہ کے آگے لیٹ جاتا ہے, امریکہ کی آنکھوں کا تارا بن جاتا ہے. آج عاصم منیر امریکہ کی آنکھوں کا تارا بنے ہوئے ہیں. یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے. جو ڈکٹیٹرز ہوتے ہیں یا ملٹری جرنلز ہوتے ہیں یہ امریکہ کی آنکھوں کے تارے بنتے ہیں اور ہمیشہ یہ کہا جاتا ہے دیکھو جی امریکہ ان سے کتنا خوش ہے, عالمی سطح پہ کتنی کامیابیاں مل رہی ہیں. کوئی کامیابی نہیں مل رہی. کامیابی پتہ کسے کہتے ہیں؟ پاکستان میں دہشت گردی ختم ہو جائے. کیا ختم ہوئی؟ نہیں, وہ پہلے سے زیادہ ہے. کامیابی کسے کہتے ہیں؟ کہ پاکستان کی معیشت بہتر ہو جائے. کیا بہتر ہوئی؟ نہیں, وہ برباد ہو گئی. کامیابی پتہ کسے کہتے ہیں؟ کہ عام آدمی کی زندگی آسان ہو جائے, مہنگائی ختم ہو جائے. کیا ختم ہو گئی؟ مہنگائی نہیں ہوئی, عام آدمی کی زندگی پہلے سے زیادہ مشکل ہو گئی. کامیابی پتہ کسے کہتے ہیں؟ کہ آپ کے ملک میں دھڑا دھڑ سرمایہ کاری آ رہی ہو, آپ کے ملک میں سیاح آ رہے ہوں. کیا وہ ہو رہا ہے؟ نہیں ہو رہا. کامیابی اسے کہتے ہیں کہ آپ قرضے واپس اتار رہے ہوں. آپ قرضے چڑھاتے چلے جا رہے ہیں, اپنے ریکارڈ قرضے لے لیے. کامیابی کسے کہتے ہیں؟ کہ لوگ کام کرنے کے لیے آپ کے ملک میں آئے, آپ کے ملک سے برین ڈرین لگاتار ہو رہا ہے اور آپ کا آرمی چیف کہتا ہے یہ برین گین ہے. یعنی ان کے کہنے سے تو نہیں ہو جائے گا. ڈاکٹر جا رہے ہیں, انجینئر جا رہے ہیں, پڑھے لکھے لوگ جا رہے ہیں, سرمایہ کار جا رہے ہیں, جو کاروبار کرنا جانتے ہیں, جو سکلڈ لوگ ہیں وہ پاکستان چھوڑ کر جا رہے ہیں. تو یہ کامیابی ہے. کامیابی پتہ کسے کہتے ہیں؟ کامیابی کہتے ہیں جب آپ تجارتی خسارے میں نہ ہو بلکہ منافع میں ہو. آپ لگاتار تجارتی خسارے میں ہوتے چلے جا رہے ہیں. ترقیاتی بجٹ آپ نے انتہائی کم کر دیا ہے. یعنی پاکستان کو یہ کہتے ہیں ہم ترقی کی منازل طے کروائیں گے. بہت سارے لوگ یہ پریڈکشن کر رہے تھے 2026-27 کا سال وہ ہوگا جب پاکستان ترقی کی سیڑھیاں چڑھے گا, یہاں سے پاکستان اونچی اڑان کی طرف جائے گا. اس طرح کی باتیں ہم نے سنی. چنگی اونچی اڑان کی طرف پاکستان گیا ہے, ترقیاتی بجٹ آدھے سے بھی کم کر دیا. ایسے آپ ملک چلائیں گے؟ آپ کو پتہ ہے ترقیاتی بجٹ کم کیوں کیا ہے؟ عام آدمی جس کو اس بات کی سمجھ نہیں آتی, ذرا میں اس کو سمجھا دیتا ہوں آسان الفاظ میں. حکومت کا کام کیا ہوتا ہے؟ حکومت کا کام ہوتا ہے کہ وہ عوام سے ٹیکس اکٹھا کرتی ہے اور اس ٹیکس کے ذریعے سے عوام کے ترقیاتی منصوبوں پہ کام کرتی ہے. اور ٹیکس کا بڑا حصہ ترقیاتی منصوبوں پہ لگایا جاتا ہے کہ کہیں پہ بڑے بڑے تعلیمی پروجیکٹ چل رہے ہیں, کہیں پہ صحت کے پروجیکٹ چل رہے ہیں, کہیں پہ کھیلوں کے پروجیکٹ چل رہے ہیں, کہیں پہ انرجی کے پروجیکٹ چل رہے ہیں, کہیں پہ ڈیمز بن رہے ہیں, کہیں آبپاشی کے پروجیکٹ چل رہے ہیں, کہیں عوام کے لیے بڑی بڑی اسکیمیں لائی جا رہی ہیں, ریزیڈینشل پروجیکٹ چل رہے ہیں, سڑکیں نکل رہی ہیں, بہت ساری چیزیں نا. سائنس میں ترقی ہو رہی ہوتی ہے, ٹیکنالوجی میں ترقی ہو رہی ہوتی ہے. تو یہ ترقیاتی بجٹ ہوتا ہے کہ جب عوام سے پیسہ اکٹھا کرتی ہے حکومت تو پھر وہ ترقیاتی کاموں پہ لگاتی. اب اس حکومت نے اپنے اللے تللے تو کم کرنے نہیں ہیں. انہوں نے تو عیاشی والے طیارے بھی خریدنے ہیں, بیرون ملک دوروں پر بھی جانا ہے, فیملی بھی لے کے جانی ہے, میک اپ آرٹسٹ بھی لے کر جانے ہیں, بچوں کو لے کر جانا ہے, بچوں کے دوستوں کو لے کر جانا ہے. تو انہوں نے تو اپنا انجوائے کرنا ہے, وہ تو انہوں نے بند کرنا نہیں ہے. پروٹوکول تو انہوں نے انجوائے کرنا ہے. ان کے اپنے دفاتر کے جو بجٹ ہیں وہ بڑھتے چلے جائیں گے, اپنے ایم این ایز کے فنڈ یہ ان کو دیں گے. تو یہ کہاں سے جا کر کٹ لگاتے ہیں؟ جو ان کے لیے آسان طریقہ ہے وہ کیا ہے؟ ترقیاتی بجٹ کم کر, یعنی عوام کے ترقیاتی منصوبے کم کر دیں. قوم کو کہانی سنائی کہ ہم ترقیاتی منازل طے کریں گے, یہاں سے پاکستان اونچی اڑان کی طرف جائے گا, اور جس چیز کو اڑان کہتے ہیں کہ ترقیاتی بجٹ, وہ آدھے سے بھی کم کر دیں. تو پاکستان کا ترقیاتی بجٹ جو کم ہوگا نا, یاد رکھیے گا جب سرکاری منصوبے بند ہو جائیں گے تو بے شمار لوگ بے روزگار ہو جائیں گے. بہت ساری انڈسٹریز جو ہیں ان کا پورا انحصار سرکاری منصوبوں کے اوپر ہوتا ہے. تو جب آپ نے وہ سارا سائز ہی چھوٹا کر دیا تو ابھی آپ دیکھیں گے اس سال اور کتنی بے روزگاری ہوتی ہے, اور کتنی غربت ہوتی ہے, اور کتنے لوگ اپنا پیسہ لے کر پاکستان سے بھاگتے ہیں. یہ آپ کو دکھائی دے گا جس طریقے سے انہوں نے ترقیاتی بجٹ کم کر دی. تو میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ سیاستدانوں کو بدنام کرنے کا سلسلہ جاری ہے. ہمیشہ جرنیل خود کو اچھا دکھاتے ہیں اور سیاستدانوں کو برا دکھاتے ہیں, اور اسی وجہ سے پاکستان آج تک سٹیبل نہیں ہو سکا. پہلے لوگوں میں نفرت پھیلائی گئی, سارے سیاستدان برے ہیں. ہر سیاستدان جو حکومت میں بھی ہوتا ہے یہ اس کو آف دی ریکارڈ برے ہی کہتے ہیں اور اپنے آپ کو یہ اچھا کہتے ہیں. سیاستدانوں کو یہ بات سمجھنی پڑے گی. وہ ایک زبان کر کے اکٹھے ہو جائیں سارے, اور اکٹھے ہو کر کہیں کہ جرنیل برے ہیں, انہوں نے پاکستان پہ بار بار قبضہ کیا ہے, یہ سرکاری ملازم ہیں, یہ تنخواہ لیتے ہیں, ان کا کام ہے ہمارے حکم کو مانے. ہم حکومت بناتے ہیں عوام کے ووٹوں سے, جب ہم آ جاتے ہیں تو ہم جو حکم دیں یہ ہمارے حکم کی
जो है वो खिलाफ वर्जी कभी ना करें, ये होना चाहिए। लेकिन उल्टा क्या होता है कि वो सियासतदानों को बदनाम करते हैं और हमारे मीडिया के लोग इसमें इस्तेमाल होते हैं, कई अनजाने में इस्तेमाल हो जाते हैं, कई जानबूझकर इस्तेमाल हो जाते हैं, कई अपने जाती मफाद के लिए इस्तेमाल हो जाते हैं। मैं नहीं कह रहा कि के सारे जो हैं मीडिया के लोग बदनीयत हैं, बहुत सारे लोगों को आइडिया ही नहीं होता कि उनके साथ क्या खेल खेला जा रहा है। यानी मैं अपने बारे में आपको बताता हूँ, जाती तौर पे मुझे बहुत सारे लोगों को, पूरे पाकिस्तान को, इवन इमरान खान को ये लगता था कि पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट जो भी फैसले करती है वो पाकिस्तान का भला सोचकर करती है। लेकिन हमने अपनी आंखों से देखा, अपने कानों से सुना और फिर हमने इनकी इंक्वायरियां भुगती और जब इनके साथ बैठकर बात की तो हम सर पकड़ के बैठ गए कि यार ये क्या लोग हैं, ये तो अपने फायदे से बाहर देखते ही नहीं है कि हमारी एक्सटेंशन, हमारा इस्तिस्ना, हमारी नौकरी, हमारा कारोबार, हमारा मफाद, हमारा बजट, ये अपनी जात से बाहर नहीं जाते। आज हमारा इस खित्ते के अंदर जो तरक्याती बजट है वो बांग्लादेश के मुकाबले में, इंडिया के मुकाबले में, नेपाल भूटान के मुकाबले में या अफगानिस्तान भी लगा लें, जितना बजट हमारे पास है परसेंटेज में आप करके देख लें, हम सबसे कम तरक्याती बजट खर्च कर रहे हैं। तो हम तरक्की कैसे करेंगे? नहीं कर सके। हाँ, सिर्फ ये है कि हमें आलमी सतह पे सालसी करनी है, बड़े बड़े लोगों की मीटिंग्स के अंदर जाकर बैठना है और काटन वाले कपड़े पहन के, जैसे कोई बंदा बहुत गरीब घर का होता है ना, उसके घर के अंदर भूख होती है, नंग होती है, परेशानी होती है, लड़ाई होती है, फसाद होता है और वो शाम को काटन वाला सूट पहन के चौधरियों की महफिल में जाकर बैठ के चौड़ा हो जाता है कि जनाब मेरी तो बड़ी इज्जत है और घर के अंदर कुछ नहीं होता। ये पाकिस्तान के हुक्मरान पाकिस्तान के साथ कर रहे हैं जनाब। बाहर साड़ी बड़ी गेम है, वो पाकिस्तान के अंदर आपने बेड़ा गर्क कर दिया। आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बाहर गेम उठाने की नहीं थी, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कश्मीर को आजाद करवा के दें। आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है पाकिस्तान का पानी जो इंडिया कब्जा कर रहा है वो छुड़वा के दें। आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है पाकिस्तान के अंदर से आप दहशतगर्दी खत्म करें। ये तीन मेन रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, इन तीनों के अंदर नाकाम रहे, ये तीनों काम नहीं कर, बदकिस्मती से। और जो पाकिस्तान के सियासतदान है वो इसके ऊपर जनाब ताशे बजाते हैं। मैं हैरान होता हूं। तो जब भी आईनी तरमीम करनी होती है, फैसल वाडा लॉन्च हो जाता है और वो अपना काम शुरू कर देता है। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा की अब सूरत-ए-हाल ये बन गई है, एक तो इमरान खान साहब की बहनों को मुलाकात करने नहीं दी गई, एक मरतबा फिर मुलाकात ना हुई और वो अपना धरना खत्म करके वापस चले। 10,000 बंदा लाने का दावा किया गया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, लेकिन 2,000 बंदा टोटल, मुझे जो सहाफियों ने बताया कि 2,000 के करीब बंदा टोटल पहुंचा था और वो भी कोई आ रहा था और कोई जा रहा था और एक वक्त में 1200-1500 के बीच में लोग मैक्सिमम इकट्ठे हुए। इससे ज्यादा लोग एक वक्त में इकट्ठे नहीं हुए। ये है जमीनी हकायक। अडयाला जेल के बाहर से इमरान खान की बहनों से वादा कुछ और किया गया, सूरत-ए-हाल कुछ और। लोग मायूस हो गए हैं, लोग इस लीडरशिप के लिए अब निकलना भी नहीं चाहते। और जो कुछ पाकिस्तान में जुल्म और फसादियत हो रहा है, देखिए जब लोग मायूस हो जाते हैं ना, बहुत ज्यादा दब जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, तो एक दिन आता है कि लोग लीडरलेस हो जाते हैं। और फिर वो होता है जिसे आप बांग्लादेश में आपने होते हुए देखा, श्रीलंका में आपने होते हुए देखा, नेपाल में आपने होते हुए देखा, दुनिया के और ममालिक में आपने होते हुए देखा। तो ये पाकिस्तान में भी खुदा न खास्ता ये मामला उस तरफ ले जाएंगे और एक दिन पाकिस्तानी अपना हक छीनने पर मजबूर हो जाएंगे। कश्मीर में आप उसका एक झलक देख रहे हैं। अब अगर समझदार होंगे और अक्लमंद होंगे तो कश्मीरियों के साथ मुज़ाकरात करके मामला हल कर ले, क्योंकि कश्मीरी पीछे हटने के लिए फिलहाल तो तैयार नजर नहीं आ रहे। अब फेस सेविंग चाहिए, हुकूमत कोई ना कोई फेस सेविंग ले, कोई रास्ता निकाले और कश्मीरियों को वापस उनके घरों में भेजे और रूटीन के मुताबिक वहां इलेक्शन करवाए। और इलेक्शन में अगर मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट रोल प्ले ना करे तो क्या हो जाएगा? हुकूमत एस्टेब्लिशमेंट के असर के बाहर एक बन जाएगी, तो चलो कश्मीरी खुश हो जाएंगे, वो राजी हो जाएंगे। लेकिन एस्टेब्लिशमेंट को हर जगह पे अपना कंट्रोल चाहिए। मुझे नहीं लगता कि वो इस बात पे मानेंगे। आलमी मंडी में तेल की कीमतें इंतहाई कम होती चली जा रही, लगातार कम हो। अभी मैं आपसे बात कर रहा हूं तो $5 मजीद तेल की कीमतें गिर गई हैं। तो इतनी जो तेल की कीमतें लगातार कम हुई हैं, लगभग $75 से $78 के बीच में इस वक्त वेरी कर रही हैं आलमी मंडी में तेल की कीमतें। तो जब इतनी कम हो गई हैं तो आप भी कम कर दें। जब कीमतें बढ़ानी होती थी तो जैसे ही आलमी मंडी में ऊपर जाती थी, साथ ही ये लेवी लगा देते थे, कीमतें बढ़ा देते थे, बढ़ाते थे 150-150 करके। इकट्ठी कीमत इन्होंने पाकिस्तान में $200 तक 2-4-5 दिनों के अंदर हम देखते रहे, पता नहीं $200 तक इन्होंने तेल की कीमतें बढ़ा दी थी। कहां से कहां पेट्रोल की कीमतें ले गए। पूरी दुनिया में किसी ने ऐसा नहीं किया जो इन्होंने पाकिस्तानियों के साथ कर दिया। जुल्म और जबर की इन्होंने पाकिस्तानियों के साथ इंतहा कर दी थी। लेवी इन्होंने 160 तक पहुंचा दी थी बेवकूफों ने। तो अब आलमी मंडी में तेल की कीमतें नहायत कम हो गई हैं, तो फौरी तौर पे अवाम को रिलीफ दें, जैसे फौरी तौर पे आपने अवाम के सर पे डंडा मारा था। रिलीफ दें, पेट्रोल की कीमतें कम करें, बिजली की कीमतें कम करें, गैस की कीमतें कम करें। अब आप ईरान से गैस खरीद सकते। ईरान को इजाजत मिल गई है कि वो तेल और गैस की सप्लाई कर सकता है दुनिया को। तो आप गैस पाइपलाइन मुकम्मल करें। ईरान ने तो अपनी मुकम्मल कर ली है, आप भी अपने हिस्से की पाइपलाइन डालें और ईरान से गैस खरीदें। देखिए पूरे पाकिस्तान के अंदर तो पाइपलाइन पाकिस्तान की बिछी हुई है, आपने सिर्फ मेन लाइन तक लेकर जाना है ना। तो आप ईरान से गैस लें और आप पाकिस्तानियों को सहूलत दें। पाकिस्तान की इंडस्ट्री को भी इसका फायदा होगा, पाकिस्तान के शहरियों को भी इसका फायदा होगा, पाकिस्तान इससे तरक्की करेगा। तो आपको लेनी चाहिए गैस। आपका हमसाया मुल्क है, आपके पास एक मौका है
इस मौके से आपको फायदा उठाना चाहिए। तो नाज़रीन, जो बजट की सूरत हाल है खैबर पख्तूनख्वा, बेचारे वो यहाँ तक पहुंच गए कि जी हम 3 माह का बजट पास करेंगे, इमरान खान साहब से जब तक मुलाकात नहीं होती तब तक हम मुकम्मल बजट पास नहीं करेंगे। सलमान अकरम राजा साहब का एक स्टेटमेंट मैं देख रहा था। देखिए यहाँ तक हालात पहुंच गए हैं कि बजट को अब एक टूल के तौर पे इस्तेमाल किया जाए। ये नहायत कमजोर कार्रवाई है। देखिए ये इनकी मर्जी है, ये जो मर्जी करे, उनकी हुकूमत है। वो बजट आज पूरा पेश कर दे, 1 महीने का करें या 1 दिन का करें, फर्क नहीं पड़ता। फर्क इस बात से पड़ता है कि इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी इतनी बेबस और मजबूर हो गई है कि वो बजट को एक बतौर हथियार इस्तेमाल कर रही है। यानी इतनी बड़ी पार्टी जिसने करोड़ों वोट लिए हैं, इतना बड़ा लीडर जो पाकिस्तान में सबसे ज्यादा मकबूल है, ये बाहर बैठे हुए पॉलिटिकल लोग उसके नाम के ऊपर कोई तंजीम साजी नहीं कर सके, कोई माहौल नहीं बना सके। इमरान खान ने स्ट्रीट मूवमेंट का कहा था, हमने तो देखी नहीं। सुहेल अफरीदी ने ऐलान किया था, कोई हलफ वलफ भी लिया था, उसके बाद नजर ही नहीं आया बंदे किधर गए। नाज़रीन, एक चीज जाते जाते मैं आपको बड़ी मजे की बताता हूँ। ये जरा आप शरीफों का बजट चेक करें। ये जो पंजाब में आया, ये शरीफ खानदान का बजट, मैं इसको इसलिए कह रहा हूँ कि ये बजट के अंदर जितने भी नए मंसूबे लगाते हैं या जितने भी मंसूबे रखते हैं, वो ज्यादातर अपने जाती नाम के ऊपर रखते हैं, जैसे इनके अब्बा जी का पैसा है। ये सिर्फ चंद मंसूबे मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूँ, जरा देखें, आप इंजॉय करेंगे। मरियम नवाज सेंटर ऑफ एकेडमिक लीडरशिप, नवाज शरीफ सेंटर ऑफ एक्सीलेंसी, नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कैंसर ट्रीटमेंट एंड रिसर्च, नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी सरगोदा, मरियम नवाज हेल्थ क्लिनिक, नवाज शरीफ मेडिकल डिस्ट्रिक्ट, कलसूम नवाज कैंसर हॉस्पिटल डीजी खान, मरियम नवाज सोशल सिक्योरिटी राशन कार्ड, मरियम को बताएं, मरियम नवाज स्पोर्ट्स सिटी लाहौर, मरियम नवाज शरीफ फ्री वाईफाई इनिशिएटिव, मियां नवाज शरीफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी कसूर, और शहबाज शरीफ स्पोर्ट्स, और पता नहीं कौन कौन से। मैं तो हैरान हो जाता हूं कि ये कितने नरगसियत का शिकार लोग हैं। ज़हनी मरीज मुसल्लत कर दिया लाके। कौम का पैसा, कौम का बजट है, कौम ने टैक्स दिया अपने खून पसीने की कमाई से, और ये शरीफ खानदान बाप का पैसा समझ के अपने नामों के ऊपर प्रोजेक्ट शुरू करते चले जा रहे हैं। ये नरगसियत है, ये ज़हनी मरीज हैं जिनको हमारे ऊपर मुसल्लत कर दिया गया है, और हम इन्हीं के साथ गुजारा करना पड़ेगा, क्योंकि हमारे मिलिट्री जर्नल्स जो हैं वो जबरदस्ती इन्हीं की हुकूमत बनाते हैं बार बार, और उन्हें यही लोग पसंद है। अब तक के लिए इतनी, अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का